लो जी एक दफा फिर शेर का नवा ऐलान हो गया है। शेर एक बारी फिर का नवा ऐलान हो गया है। और आज ये वीडियो में एक ये रेड शर्ट में देखेंगे, एक आगे कोट वाली में देखेंगे। तो अभी अभी जनाब ताज़ा खबर आई है, सिकंदर साडा भाई है तो जनाब नवाज शरीफ की नई डेट आई है। अब पहले तो 15 अक्टूबर का उस दिन ऐलान हुआ था और शहबाज शरीफ साहब ने खुद ऐलान किया था, ठीक है। और उसमें उन्होंने कहा था, और नवाज शरीफ साहब भी पीछे खड़े थे, ऐलान करने वाले शहबाज शरीफ साहब थे। तो ये तय हुआ था कि जनाब वो 15 अक्टूबर को आएंगे। तो आज एक हफ्ता और बढ़ गया है और हुण ताज़ा खबर आई है कि जनाब नवाज शरीफ 21 अक्टूबर को आ रहे हैं। 21 अक्टूबर को आ रहे हैं और अब ये भी बता दिया है कि कहाँ आ रहे हैं, जी लाहौर आ रहे हैं। और अब ये भी बता दिया गया है कि जनाब उनका इस्तकबाल भी होगा, बड़ा इस्तकबाल होगा उनका जनाब, बड़ा इस्तकबाल किया जाएगा। और लाहौरिये और पूरा पाकिस्तान तैयार हो जाए। अब उस वक्त तक देखते हैं कि जनाब ये क्या माहौल बनता है। आज 12 सितंबर है, ठीक है। तो एक हफ्ता इसका ये रह गया, सवा महीना रह गया जी, सवा महीने का कोर्स है। 40 दिन का समझो कोर्स है। 40 दिन का चिल्ला नहीं होता वो जो जादूगर करते हैं, जादू पिंकी पीरनी करती है ना। तो ए नवाज शरीफ साहब ने भी अपने कारकुनों को कह दिया है कि जनाब 40 दिन के बाद नवाज शरीफ आपके घर में, आपके पाकिस्तान में मौजूद होगा। ये उन्होंने बता दिया है। ये बड़ी खबर है जो अभी अभी ताज़ा खबर आई है ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पे। और बाकी हमने आपको जो है ना वो सियासी हालात बता दिए हैं। वो नवाज शरीफ के एक दरीना साथी सेनेटर राना मकबूल साहब इंतकाल कर गए। हम भी उनका अफसोस करते हैं, आप भी उनका अफसोस करें। वो भी रिटायर्ड DIG थे और बड़े वो रहे हैं। तो शहबाज शरीफ साहब के, नवाज शरीफ साहब के करीबी साथियों में उनका शुमार होता है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, ठीक है जी। ये सूरत हाल है। और बाकी जनाब खबरें आपको हम बाद में बताएंगे। तो फिलहाल ब्रेकिंग न्यूज़ यही है कि जनाब नवाज शरीफ आ रहा है और इसके बाद बिलावल भुट्टो साहब क्या कर रहे हैं, इलेक्शन हो रहे हैं नहीं हो रहे, इसके ऊपर भी डिटेल आपको हम बता रहे हैं। तो बिलावल भुट्टो साहब जो है वो रंग बिरंगे बयान क्यों दे रहे हैं वो भी देखें। और अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो, खैरियत है? काफ़ी दिनों के बाद इधर जनाब वीडियो आपके लिए बना रहा हूँ। इधर ग्रीन टी पी है तो मैंने कहा काफ़ी भी बना दूँ। और आज आपको पता है 12 सितंबर है और मंगल का दिन है, गोश्त का नागा है, ठीक है। बचपन में हमारा होता था जी है गोश्त नागा, मेरे ख्याल होमते वो चीज़ रही नहीं, ठीक है। तो सूरत हाल ये है, बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही हैं। ब्रेकिंग न्यूज़ क्या आ रही हैं, ये बिलावल भुट्टो साहब जानबूझ के कोई शरारतें मुझे लगता है कर रहे हैं नुमायाँ करने के लिए। पहले बाप बेटे ने इख्तलाफ की बात चलाई कि जनाब साढ़ा इख्तलाफ पैदा हो गया, तो वो बाद में पता चला कि ये नूरा कुश्ती थी। और अब जनाब बिलावल भुट्टो कह रहे हैं, एतराज़ किया है कि इलेक्शन में सब के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है। ये बात गलत है, ये बात गलत है। कोई इस वक्त वो बता सकते हैं कि किस के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड है और किस के लिए नहीं है? कोई बता सकते हैं? तभी पता चलेगा ना कि भाई पीपल्स पार्टी के लिए नहीं है और दूसरों के लिए है। तो ये इल्ज़ाम तराशी वाली सियासत जो है ना, यही तो हमने ख़त्म की थी पहले। यही तो वो मुआहदा हुआ था जो इमरानी मुआहदा जिसे कहते हैं नवाज शरीफ के साथ, कि हम एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम तराशी नहीं करेंगे। अब अगर बिलावल साहब ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि जनाब ये लेवल प्लेइंग फील्ड हमारे लिए नहीं है दूसरों के लिए है, तो वो कुछ सबूत दें, साबित करें ना, वो साबित करें। तो ऐसी कोई बात नहीं है। तो फिर वो जो है ना इस तरह का इल्ज़ाम तराशी करके समझो अपना कद ऊंचा करने की वो कोशिश कर रहा है, ये मुनासिब नहीं है। एक बात। दूसरी बात उन्होंने की है
کہ جناب افغانیوں کو ادھر آباد کرنے کی وہ کوشش کر رہے تھے، تو افغانی جناب وہ کتنی دیر لگتی ہے ان کو کراچی پہنچنے میں؟ کراچی نہیں جناب علی، وہ پورے پاکستان میں پھیلے ہوئے ہیں۔ آپ صرف اپنی وہ سندھ والی سیاست نہ کریں، وہ پورے پاکستان میں پھیلے ہوئے ہیں، سب کو پتہ ہے پورے پاکستان میں وہ پھیلے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ تو بات اصولی طور پہ ٹھیک ہے کہ جو ان کو آباد کر رہے تھے، جیسے عمران خان کا نام لیا تھا، عمران خان کو تو کہا جا رہا ہے جی کہ 40 لاکھ بندے انہوں نے افغانیوں کو لیگل کیا اور ان کو شناختی کارڈ جاری کیے اور سارا کچھ کیا، ٹھیک ہے جی؟ تو یہ جو افغانی ہیں عمران خان نے پلاننگ کے ساتھ آباد کیا تھا، اور آج وہی دہشت گردی کر رہے ہیں، سارا کچھ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ والا تو اس کی تحقیقات ہونی چاہیے، تفتیش ہونی چاہیے، سارا کچھ ہونا چاہیے، لیول پلینگ فیلڈ ہونی چاہیے سب کے لیے، ٹھیک ہے؟ تو اس کا ذمہ دار تو انہوں نے جنرل فیض حمید کا نام بھی لیا ہے کہ فیض حمید کو اور عمران خان کو نہیں پتہ تھا کہ یہ کل کو خرابی پیدا کریں گے، اور ان کو ہم ID کارڈ جاری کر رہے ہیں اور ان کو یہاں بلا رہے ہیں، کراچی پاکستان کے کونے کونے میں یہ پھیل گئے ہیں، ٹھیک ہے؟ اب تیسری بات انہوں نے کی ہے کہ اگر یہ سیاستدانوں کا قصور ہے تو اس کا احتساب تو ایک بڑا ادارہ کرتا ہے، لیکن اگر ان افغانیوں کو اور یہ ساری دہشت گردی کو دوبارہ پنپنے کا اگر موقع ملا ہے تو پھر اس ادارے کا بھی احتساب ہونا چاہیے۔ یعنی کہ بلاول بھٹو نے سیدھا کہہ دیا ہے کہ فوج کا بھی احتساب ہونا چاہیے کہ جناب یہ اگر دوبارہ دہشت گردی سار اٹھا رہی ہے اور دوبارہ یہ بم دھماکے ہو رہے ہیں اور سارا کچھ ہو رہا ہے تو اس کا قصوروار صرف سیاستدان نہیں ہے، ادارے بھی ہیں، ٹھیک ہے نا؟ یہ انہوں نے کہا ہے، یہ تو بات ٹھیک ہے ان کی، چلے کہ جناب وہ احتساب وغیرہ سب کا ہونا چاہیے اور یہ ملک پاکستان سب کا ہے۔ تو بات یہ ہے دوستو کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہاتھی ہوتا ہے نا وہ مرا ہوا بھی 1.25 لاکھ کا ہوتا ہے۔ تو نواز شریف صاحب نے کوشش کی تھی پرویز مشرف کے خلاف کیس لڑنے کی اور آرٹیکل 6 لگانے کی، تو نواز شریف کو ایسے نکالا کہ اس کو سمجھ ہی نہ آئی، اور 2/3 میجارٹی جو ہے وہ اس کی دھڑام سے ڈھیر ہو گئی۔ تو یہ اب قمر جاوید باجوہ ہے یا جنرل فیض حمید کے حوالے سے ہم بڑا سنتے رہتے کہ ان کو جی گھراؤ کر لیا گیا ہے، ان کو نظر بند کر دیا گیا ہے، ان کو گرفتار ہونے والے ہیں، لیکن ابھی تک ان جرنل کے اوپر کوئی بھی، نہ قمر باجوہ کے اوپر نہ فیض حمید کے اوپر کوئی بھی ہاتھ نہیں ڈالا گیا۔ یہ بہت بڑی بات ہے، ہاتھ نہیں ڈالا گیا یا نہیں ڈالا جا سکتا، ٹھیک ہے؟ تو لیکن ہم جناب سید عاصم منیر صاحب کو کہیں گے، وہ ایک انقلابی کے طور پہ سامنے آ رہے ہیں۔ جیسے آج میں دیکھ رہا تھا یورو، پاؤنڈ، ڈالر، وہ ساری جو اس کی قیمتیں ہیں دھڑام سے نیچے آ رہی ہیں، تو اس کا سہرا جو ہے وہ سید عاصم منیر کو ہے، اور ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ بارڈروں پہ جتنی پولیس کھڑی ہے یا بارڈروں کے اوپر جو فوج کھڑی ہے یہ اپنا کردار ادا کرے تو اس طرح کی چھوٹی موٹی چیزیں جو ہے نا وہ نہیں ہوگی، ٹھیک ہے؟ باقی جو چترال کے حالات ہیں اور جو اس کے وہ جو استور اور ان علاقوں میں جناب دہشت گردی ہے، ابھی تو یہ کہہ رہے ہیں زبانی کلامی تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب سارا کچھ کلیئر ہے، لیکن جب کلیئر ہے تو پھر دہشت گرد بھی مارے جا رہے ہیں بار بار، اور یہ ہمارے لوگ بھی شہید ہو رہے ہیں۔ تو کلیئر ہے تو پھر کلیئر بات کر کے بتائیں، لوگ پریشان ہو رہے ہیں کہ جناب یہ کیا بات ہے، روز ہی 4-5 ہمارے شہید ہو جاتے ہیں اور بعد میں بتاتے ہیں کہ اب کلیئر ہے جی، اب کلیئر ہے۔ تو یہ والی ساری چیزیں ہیں جو ہمیں، میرا خیال ہے کہ عوام کو صحیح طریقے سے بر وقت بتا دینی چاہیے۔